बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिलाखिर पाकिस्तान में खेल अहम तरीन मरहले में जाता जा रहा है। इमरान खान और माफिया की लड़ाई नए फेज में दाखिल हो चुकी है। हालिया बहरान के असरात कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस तक पहुंच चुके हैं, जिसके बाद शहबाज शरीफ को मिस्र से वापस पाकिस्तान आने की बजाय फौरन लंदन की जानिब दौड़ लगाना पड़ी। आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने अलविदाई दौरे भी शुरू कर दिए हैं और लंदन में शहबाज शरीफ के पहुंचते ही अचानक अरशद शरीफ पर तशद्दुद की तस्वीर रिलीज कर दी जाती हैं, जिस पर कई सवालात खड़े हो गए हैं। अरशद शरीफ के मुंह से राज उगलवाने में नाकामी पर इन्हें किसने बदतरीन तशद्दुद करके शहीद करवाया? वो कौन से 10 अमरीकी एहलकार थे जिनके पास अरशद शरीफ को ले जाया गया? और शूटिंग रेंज में किस खुफिया एजेंसी के एहलकारों की मौजूदगी बताई जा रही थी जहां इन्हें शहीद किया गया? ऐन मौके पर अमेरिका ने अरशद शरीफ का वीजा एप्लीकेशन क्यों मुस्तरद किया? इस पर से अब पर्दा उठने जा रहा है। साथ ही इमरान खान की एक और ट्वीट ने मजीद तहलका मचा दिया है, जिसमें उनका कहना था कि मैं उस दूसरे अफसर का नाम भी मंजर आम पर लाऊंगा जो दिन 12 बजे से शाम 5 बजे तक कंट्रोल रूम में मेजर जनरल फैसल नसीर के हमरा कत्ल के मंसूबे पर अमल दरामद की निगरानी करता रहा। इमरान खान के इस तहलका खेज बयान के बाद पावर कॉरिडोर में सनसनी फैल चुकी है। इस बात का इम्कान है कि लॉन्ग मार्च पिंडी पहुंचने से पहले पहले इमरान खान कातलाना हमले के तमाम मुल्जिमान का नाम अवाम के सामने पब्लिक करें, ताकि पिंडी और इस्लामाबाद की सरजमीन इम्पोर्टेड सेटअप के लिए मजीद गर्म हो जाए। इस दौरान इमरान खान ने FIR में 3 नाम डलवाने के लिए अदालत से रुजू कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन भी इमरान खान के साथ खड़ी हो गई है, जबकि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के पाकिस्तान दौरे के बाद अगले आर्मी चीफ का तयन होने जा रहा है। सऊदीया की जानिब से बेल आउट पैकेज रिलीज होने से कबल अहम फैसले भी होने जा रहे हैं। क्या मोहम्मद बिन सलमान और इमरान खान की मुलाकात करवाने का इम्कान है? ये भी इतला आ रही है कि सऊदी अरब ने एक मखसूस नाम पर एतराज उठा दिया है, जिसे नून लीग आर्मी चीफ का ओहदा देने पर गौर कर रही है, जबकि नवाज शरीफ को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट इशू कर दिया गया है। नवाज शरीफ को इमरान खान के खिलाफ लॉन्च करके लेवल प्लेइंग फील्ड बनाने की कोशिश शुरू हो चुकी है। इसी अवस्था में इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का आगाज कर दिया है और अहम बात यह है कि लॉन्ग मार्च का आगाज आजम सवाती की तकरीर से किया गया है। यानी आजम सवाती को लॉन्च करके इमरान खान ने मैसेज दे दिया है कि वो अब अवाम की अदालत में मुकदमा रखने जा रहे हैं और पिंडी पहुंचने से पहले पहले अरशद शरीफ, आजम सवाती और इमरान खान पर कातलाना हमले के हकायक मंजर आम पर लाए जाएंगे, ताकि लॉन्ग मार्च से ज्यादा मकासद हासिल किए जा सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त इमरान खान के साथ साथ अरशद शरीफ का केस भी इंटरनेशनल मीडिया ने उठाना शुरू कर दिया है और रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स ने अरशद शरीफ कत्ल की इंक्वायरी अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए आज़ादाना तौर पर करवाने का मुतालबा कर दिया है। वाज़ेह है कि रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स की अफ्रीका में मौजूद ब्यूरो और एशिया पैसिफिक डेस्क दोनों ने मुतालबा किया है कि कीनिया और पाकिस्तान की बजाय अक़वाम मुत्तहिदा की आज़ादाना इंक्वायरी करवाई जाए, जिसमें इन दो ममालिक के इदारों की मौजूदगी और सरपरस्ती न हो, क्योंकि दोनों के मफादात इस केस से जुड़े हैं। और इंटरनेशनल मीडिया भी इस केस को इमरान खान पर कातलाना हमले के साथ नत्थी करता नजर आ रहा है। इस मौके पर अमेरिका पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं कि वो मुल्क जो जमाल खशोगी के कत्ल पर बड़ा शोर मचा रहा था, वो आखिर अरशद शरीफ के मामले पर क्यों खामोश है? और जो हकाइक इस वक्त सामने आ रहे हैं उसने काफी हद तक पर्दा चाक कर दिया है और इससे ये भी जाहिर होता है कि अरशद शरीफ कत्ल के बैनुल अक़वामी लिंक्स भी मौजूद हैं। वाज़ेह है कि हाल ही में पाकिस्तान की तहकीकाती टीम जो राना सनाउल्लाह ने बनाई थी वो कीनिया पहुंची थी और कई दिन गुजरने के बावजूद पोस्टमार्टम रिपोर्ट तक रिलीज नहीं की गई। इतने में दीगर बैनुल अक़वामी तफ्तीशी इदारे भी कीनिया पहुंच चुके थे और अपनी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट्स भी रिलीज करने जा रहे थे कि ऐन इस मौके पर राना सनाउल्लाह को ये एतराफ़ करना पड़ा कि अरशद शरीफ को गलत शनाख्त की बुनियाद पर नहीं बल्कि इन्हें मनसूबा बंदी के तहत कत्ल किया गया। और इसके 2 दिन बाद अरशद शरीफ पर तशद्दुद की रिपोर्ट अपने मखसूस सहाफ़ियों, जिनमें कामरान शाहिद का नाम आता है, इनके जरिए रिलीज करवा दी जाती है। और हैरान कुन बात यह कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में तशद्दुद के हवाले से कोई बात नहीं की गई, जिसका मतलब है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट को तब्दील करने की कोशिश की गई। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत अरशद शरीफ के हवाले से ये रिपोर्ट रिलीज करने पर क्यों मजबूर हुई? इसके 3 किस्म के मुहर्रिकात हो सकते हैं। एक ये कि बैनुल अक़वामी मीडिया के सहाफ़ी अंदर की स्टोरी रिलीज करने जा रहे थे जिसकी खबर हुकूमत को मिल चुकी थी और इसीलिए हुकूमत असल खबर रिलीज करने पर मजबूर हुई ताकि सुबकी से बचा जा सके और बहुत सा हिस्सा अब तक रिलीज नहीं किया गया। जबकि दूसरा मकसद सियासी है, यानी इस रिपोर्ट के जरिए इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालने की कोशिश की गई कि अगर इमरान खान के कहने पर हुकूमत को चलता किया गया या कोई डील करने की कोशिश हुई तो बहुत कुछ हुकूमत रिलीज कर सकती है। और तीसरा मकसद जिसका इम्कान जाहिर किया जा रहा है वो ये है
کہ کسی طرح ارشد شریف قتل کا ملبہ عمران خان اور ان کے قریبی ساتھیوں پر ڈالا جائے۔ اب ہم اصل خبر پر آتے ہیں کہ وہ کون سی خبر ہے جسے حکومت نے اب تک دبائے رکھا ہے۔ ناظرین کرام، حال ہی میں فیکٹ فوکس نامی انٹرنیشنل ادارے اور وائس آف امریکہ نے ارشد شریف قتل کی تحقیقات کرنے کے لیے اپنے صحافیوں کو کینیا روانہ کیا تھا، جہاں جائے وقوع کا جائزہ لیتے ہوئے کینیا کی پولیس اور حکام سے بھی رپورٹس لی گئیں۔ اس تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق کینیا میں پولیس کے نگراں ادارے کی کمشنر کا کہنا تھا کہ شروع میں تو یہ بتایا گیا تھا کہ ناکے پر نہ رکنے کی وجہ سے ارشد شریف پر گولیاں چلائی گئیں، لیکن یہ خبر جھوٹ تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ گاڑی چوری ہونے کی خبر بھی غلط تھی، کیونکہ جس جگہ ارشد شریف کو نشانہ بنایا گیا وہاں سے 100 کلومیٹر دور گاڑی چوری ہوئی تھی، اور اس کا سراغ ارشد شریف کے قتل سے 3 گھنٹے پہلے ہی لگا لیا گیا تھا، جس کا مطلب ہے کہ ارشد شریف کا قتل منصوبہ بندی کے تحت کیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ اہم ترین بات جو اب تک کھل کر نہیں بتائی جا رہی وہ یہ ہے کہ ارشد شریف کو جہاں پر نشانہ بنایا گیا وہ شوٹنگ رینج کا علاقہ تھا جو خرم اور وقار کی ملکیت میں تھا۔ خرم جو ارشد شریف کی گاڑی چلا رہے تھے، یہ پراپرٹی کے ساتھ ساتھ اسلحے کا کاروبار بھی کرتے ہیں، اور یہ اسلحے کی ٹریننگ دینے والے ادارے ایمو ڈم کے بھی مالک ہیں۔ یہ ادارہ کینیا کی پولیس اور خفیہ ایجنسیوں کو جدید اسلحہ چلانے کی ٹریننگ دیتا ہے۔ ان کے پاس ایجنسیوں کے اہلکار آتے ہیں جنہیں وہ اپنے شوٹنگ رینج پر لے جا کر انہیں انسٹرکٹرز کی مدد سے اسلحے کی ٹریننگ دیتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ خرم نامی شخص کے تعلقات خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ پہلے ہی استوار تھے۔ ایموڈم کی ویب سائٹ کے مطابق ان کے حکومتی اداروں کے ساتھ مثالی تعلقات ہیں، اور جس رات ارشد شریف کا قتل کیا گیا اس وقت شوٹنگ رینج پر 10 امریکی انسٹرکٹرز موجود تھے، اور ان کے ساتھ ارشد شریف نے رات کا کھانا بھی کھایا تھا، اور اسی علاقے میں ان کو شہید کیا گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس موقع پر 10 امریکی انسٹرکٹرز آخر کر کیا رہے تھے؟ کیا یہ امریکی ایجنسیوں کے اہلکار تھے؟ کیا ان کا تعلق بلیک واٹر نامی بدنام زمانہ ایجنسی سے تھا جنہوں نے انسٹرکٹرز کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا؟ کیونکہ یہ بات تو طے ہے کہ اسلحہ چلانے کی ٹریننگ دینے والے ادارے کے خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ تعلقات استوار تھے، اور انہی لوگوں نے امریکی شوٹرز یعنی انسٹرکٹرز کو ہائر کر رکھا تھا جو پہلے ہی مختلف ایجنسیوں کے لیے کام کر چکے تھے۔ اور یہ بات بھی واضح ہے کہ کینیا کی ایجنسیوں اور پولیس پر ماورائے عدالت قتل کے الزامات بھی لگتے آئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان سارے ڈاٹس کو اگر ملا لیا جائے تو یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ ارشد شریف کے قتل میں خفیہ ایجنسیوں کا ہاتھ تھا، اور وہاں پر امریکی انسٹرکٹرز کی موجودگی نے بھی کئی سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ جبکہ امریکہ کی جانب سے ارشد شریف کا ویزا مسترد کرنا اس نے بھی بڑا سوال کھڑا کر دیا ہے، کیونکہ ارشد شریف کی جان کو سنگین خطرات تھے جس کی رپورٹ امریکی اور برطانوی خفیہ ایجنسیوں کو معلوم تھی۔ اس کے باوجود برطانیہ اور امریکہ کی جانب سے انہیں ویزا دینے سے انکار کرنا اس پر بڑا سوالیہ نشان کھڑا ہو چکا ہے، اور عین امکان ہے کہ حکومت کو یہ محسوس ہو چکا تھا کہ ان قریب ارشد شریف کی اصل رپورٹ منظر عام پر آنے والی ہے، اسی لیے پہلے ہی ارشد شریف پر تشدد کی تصاویر ریلیز کر کے حکومت نے فیس سیونگ لینے کی کوشش کی ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ کے مطابق ارشد شریف کو قتل کرنے سے پہلے انہیں 3 گھنٹے تک بدترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ بعض صحافیوں کے مطابق 8 گھنٹے تک انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق ان کو اذیت ناک تشدد کا نشانہ بنا کر ان کے ہاتھ کے ناخن کھینچ کر نکالے گئے، پسلیاں توڑی گئیں، ہاتھ کی کلائیوں میں کیلیں ٹھوکی گئیں اور انگلیاں بھی توڑی گئیں، اور پھر انہیں گاڑی میں بٹھا کر کلوز رینج سے فائر کر کے ان کے سینے اور سر کو نشانہ بنایا گیا۔ اس دردناک اور کربناک تشدد کی رپورٹ نے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ہر ذی شعور شخص اس وقت افسوس کا اظہار کر رہا ہے اور یہ سوال پوچھ رہا ہے کہ ارشد شریف کا ایسا بھی کیا قصور تھا کہ اسے بہیمانہ تشدد کر کے شہید کیا گیا۔ اور جس انداز سے ارشد شریف کو نشانہ بنایا گیا، اس سے لگتا ہے کہ یہ اس کلر اسکواڈ کا کیا کرایا ہے جو 3rd ڈگری ٹارچر میں ماہر ہے، اور گوانتانامو بے اور ابو غریب جیل کے قیدیوں پر تشدد کا اسے تجربہ بھی حاصل ہے، یا پھر اس کلر اسکواڈ کا کام ہے جسے دہشت گردی کے خلاف تیار کیا گیا تھا۔ اس رپورٹ کے ساتھ ہی ارشد شریف کا کیس دوبارہ زیر بحث آ چکا ہے۔ ارشد شریف کے اہل خانہ کو پوسٹ مارٹم رپورٹ تک نہیں دی جا رہی۔ صحافی برادری کا یہ بھی خیال ہے کہ ارشد شریف کی تصاویر ریلیز کر کے دراصل صحافیوں کو خوف زدہ کرنے کی کوشش کی گئی کہ اگر انہوں نے روش نہ بدلی تو ان کا حال بھی ایسا ہی ہوگا، یعنی یہ رپورٹ لانچ کر کے دراصل عوام کو ذہنی اذیت دینے کی کوشش کی گئی۔ لیکن یہ معاملہ اب الٹا ان کے گلے پڑنے جا رہا ہے، کیونکہ اس رپورٹ کی وجہ سے عوام میں شدید غم و غصہ پھیل چکا ہے اور وہ ہر صورت اس کا بدلہ لینا چاہتی ہے، جبکہ یہ غم و غصہ لانگ مارچ کی صورت میں باہر نکل سکتا ہے۔ اسی لیے کور کمانڈر کانفرنس تک اس کی باز گشت سنائی دینے لگی ہے، اور امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر اداروں نے اہم فیصلے نہ لیے، بحران ختم نہ کیا، تو اس بار عوام کے ہاتھوں پنڈی اور اسلام آباد میں فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔